आदाब नाजरीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। गृह ज्योति स्कीम, हैदराबाद में जीरो बरक़ी बिल्स पर अमल आवारी शुरू। तेलंगाना में गृह ज्योति स्कीम के निफाज के बाद रियासत में बरक़ी तकसीम करने वाली कंपनियों ने जुमे के रोज से इस स्कीम के तहत अहल घर के अफराद में जीरो बिल्स की अजराई का अमल शुरू कर दिया है। पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों के मुलाजिमीन को अवाम के घरों को जाते और इस स्कीम के तहत इस्तेफादा कुनिंदगान में जीरो बिल्स जारी करते हुए देखा गया है। गृह ज्योति कांग्रेस के इन 6 जमानतों में से एक है जिन्हें असम्बली इंतखाबात में अवाम से नाफिज करने का वायदा किया गया था। अहदेदारों ने कहा कि ऐसे ख़ानदानों जिनके पास राशन कार्ड है और इनका ये कार्ड आधार से मरबूत है और वो प्रजा पालना में गृह ज्योति के लिए दरख्वास्त दी है और माहाना 200 यूनिट से कम बरक़ी इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई ज़ीरो बरक़ी बिल्स जारी किए जाएंगे। बताया जाता है कि एक सारिफ को जिसे 114 यूनिट इस्तेमाल करने पर 499 रुपये बिल आया था, आज ज़ीरो बिल जारी किया गया। अहदेदारों ने कहा है कि ज़ीरो बिल्स की इजराई के लिए सॉफ्टवेयर में ज़रूरी तब्दीलियाँ की गई हैं। बरक़ी के ज़ीरो बिल्स की इजराई का अमल सिर्फ शहर हैदराबाद में शुरू किया गया है, मगर अंदरून चंद यौम पूरी रियासत तेलंगाना में इस अमल को वसअत दी जाएगी। सब्सिडी की पाबजाई के लिए डिस्कॉम हर माह की 20 तारीख को ज़ीरो बिल्स के रकम की तफसीलात हुकूमत को रवाना करेगा। तेलंगाना कांग्रेस हुकूमत ने 27 फरवरी को मज़ीद 2 जमानतों जिनमें गृह ज्योति भी शामिल है रियासत में नाफिज करने का ऐलान किया था। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने एक और जमानत जो 500 रुपये में गैस की सरबराही से मुताल्लिक़ है को भी मुतारिफ करवाया। रियासत में बरसर इख्तदार आने के 2 दिन बाद कांग्रेस ने 2 जमानतों को नाफिज कर दिया था। इस तरह कांग्रेस हुकूमत ने 6 के मंजुमला 4 जमानतों को नाफिज करते हुए अवाम से किए गए वादे को पूरा करने की कोशिश की सिमत सफ़र जारी रखा हुआ है। बेंगलुरु के एक कैफे में धमाका, 10 अफराद जख्मी। बेंगलुरु के मशहूर रामेश्वरम कैफे में जुमे की दोपहर अचानक धमाका हुआ। इस धमाके में 10 अफराद जख्मी हुए। धमाके की इत्तला मिलते ही पुलिस और फायर ब्रिगेड की टीमें वहां पहुंच गए और कैफे को मुकम्मल तौर पर खाली करा लिया गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जुमे की दोपहर तकरीबन 1 बजे शहर के राजीनगर इलाके में वाक़ रामेश्वरम कैफे के किचन में धमाका हुआ, जिसकी वजह से कैफे की इमलाक को काफ़ी नुकसान पहुँचा। इस धमाके में ज़ख्मी होने वालों में कैफ़े के 3 मुलाजिमीन और बाकी गाहक बताए जाते हैं। इन तमाम को करीबी अस्पताल में दाखिल कराया गया। इसके साथ ही तहकीकाती टीम ने मौके पर अपनी कार्रवाई शुरू कर दी है। चीफ मिनिस्टर कर्नाटका सिद्धारामैया ने कहा कि जुमे को रामेश्वरम कैफ़े धमाके पर कहा कि ये एक शख्स के रखे हुए बैग की वजह से हुआ था। सिद्धारामैया ने मैसूर में मीडिया को बताया कि मुझे इत्तला मिली है कि दोपहर के बाद कोई एक बैग रखकर चला गया। इसके कुछ देर बाद धमाका हुआ। डिप्टी चीफ मिनिस्टर DK शिव कुमार ने कहा कि धमाके में 10 अफराद जख्मी हो गए, ताहम धमाके की शिद्दत कम थी। पुलिस की 8 टीमें तश्कील दी गई हैं जो इस वाक़े की तहकीकात कर रही हैं। बेंगलुरु वाक़े के बाद हैदराबाद में होटलों, गाड़ियों की तलाशी, एयरपोर्ट पर भी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। पड़ोसी रियासत कर्नाटका के शहर बेंगलुरु के रामेश्वरम कैफ़े में मुश्तबा बम धमाके में जिसमें 10 अफराद ज़ख्मी हो गए के बाद शहर हैदराबाद में पुलिस को अलर्ट कर दिया गया है। जुमे के रोज़ शहर के मुख्तलिफ अवामी मुकामात और हसास मराकज़ पर पुलिस ने चौकसी अख्तियार कर ली है। बेंगलुरु वाक़े के बाद शहर में इंटेलिजेंस और स्पेशल ब्रांच टीम को अलर्ट कर दिया गया है। स्पेशल टीम के बशमूल टास्क फोर्स और स्पेशल ऑपरेशन टीम ने शहर के मुख्तलिफ होटलों, लाजों, रेलवेज़ और बस स्टेशन में तलाशी मुहिम शुरू कर दी। रात भर पुलिस ने मुख्तलिफ मकामात पर गाड़ियों की तलाशी ली है और मुश्तबा अफराद पर नज़र रखी है और आने वाले त्योहारों के ज़िम्न में मरकज़ी सिक्योरिटी एजेंसियों की हिदायत पर पुलिस को अलर्ट कर दिया गया है। सिटी पुलिस कमिश्नर के श्रीनिवास रेड्डी ने अपने एक बयान में आज ये बात बताई। शमशाबाद एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। मरकज़ के नीम फौजी दस्ते एयरपोर्ट आने वाले मुसाफिरीन व अफराद के सामान की अच्छी तरह तलाशी ले रहे हैं।
انٹرمیڈیٹ کے طلباء کے لیے خوشخبری، 1 منٹ کی تاخیر کے معاملے میں بورڈ آف انٹرمیڈیٹ کا اہم فیصلہ۔ کچھ طلباء انٹر امتحانات میں 1 منٹ کے رول کی وجہ سے امتحانات میں شرکت نہیں کر پا رہے تھے۔ اس سلسلے میں تلنگانہ انٹر بورڈ نے ایک اہم فیصلہ لیا ہے اور اس اصول میں نرمی کی گئی ہے۔ صبح 9 بجے کے بعد 5 منٹ تاخیر سے آنے والے طلباء کو امتحان لکھنے کی اجازت دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ 1 منٹ کی تاخیر کی وجہ سے کئی طلباء امتحانات سے محروم ہو رہے ہیں اور کل ایک طالب علم نے خودکشی بھی کر لی تھی۔ اسی کے پیش نظر بورڈ آف انٹرمیڈیٹ نے یہ اہم فیصلہ لیا ہے۔ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ نے امتحانی مراکز کے چیف سپرنٹینڈنٹس کو ہدایت کی ہے کہ مخصوص وجوہات کی بنا پر امتحانی مراکز میں تاخیر سے پہنچنے والوں کے لیے 5 منٹ کی رعایت دیں۔ قبل ازیں آج چیف سیکریٹری شانتی کماری نے ایک ویڈیو کانفرنس طلب کرتے ہوئے کہا کہ اگر انٹر امتحانات کے انعقاد میں کوئی بے ضابطگی ہوئی تو سخت کارروائی کی جائے گی۔ انہوں نے انٹر اور 10ویں جماعت کے امتحانات کے انعقاد اور پبلک ایڈمنسٹریشن سروسز سینٹرز کے قیام پر ضلع کلکٹرز، پولیس کمشنر اور ایس پی کے ساتھ ویڈیو کانفرنس کی۔ اسرائیل کے خلاف فلسطین آزاد کرو نعرے کے ساتھ امریکی ایئرمین کی خودسوزی۔ مظلوم فلسطینیوں پر اسرائیل کی ظلم و بربریت کے خلاف ایک شخص نے انسانیت کے ناطے اپنی جان قربان کر دی۔ 25 فروری کو امریکہ کے دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی میں اسرائیلی سفارت خانے کے باہر ایک 25 سالہ شخص آرون بشنیل، جو امریکی میڈیا کے مطابق امریکی ایئرمین بتایا جاتا ہے، نے اپنے آپ کو آگ لگا لی، جسے فوری ہسپتال پہنچایا گیا، تاہم وہ جاں بر نہ ہو سکا۔ امریکی ذرائع ابلاغ اور گارجین کی رپورٹ کے مطابق یہ واقعہ 25 فروری کو مقامی وقت کے مطابق رات 1 بجے پیش آیا۔ مذکورہ شخص نے اسرائیلی سفارت خانے کے سامنے 1 منٹ تک جھلستا رہا، تاہم حکام فوری طور پر آگ بجھانے کے لیے آگے بڑھے۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق فوجی وردی پہنے ہوئے شخص نے انٹرنیٹ پر براہ راست نشر ہونے والی ایک ویڈیو میں کہا کہ میں اب نسل کشی میں ملوث نہیں ہوں گا۔ اس کے بعد اس نے خود پر تیل چھڑکا اور فلسطین کو آزاد کرو کا نعرہ لگاتے ہوئے خود کو آگ لگا لی۔ اس واقعے کی مقامی پولیس اور خفیہ ادارے تحقیقات کر رہے ہیں۔ دنیا میں قدم رکھیں، آرین گیلری مینز فیشن ویئر، ہر ٹرینڈ، ہر سٹائل، ہر انداز یہاں ملے گا۔ برانڈڈ کپڑے، وہ بھی واجبی دام پر، کیجول سے لے کر فارمل تک سب کچھ یہیں ملے گا۔ آج ہی ہماری دکان پر آئیں اور اپنے فیشن کا نیا اتہاس لکھیں۔ آرین گیلری مینز فیشن ویئر، نئے انداز، نئے فیشن کا نیا دستور۔ اولڈ سٹی برانچ اپوزٹ AMD فنکشن ہال، شاہین نگر، حیدرآباد۔ نیو سٹی برانچ جانکی نگر کالونی، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ 8187867000۔ آن لائن سروس کے لیے کہیں اور جانے سے پہلے ایک دفعہ نیو روز انٹرپرائزز چلے آئیے، جہاں بڑی ہی عمدگی اور تیز رفتاری سے سبھی آن لائن سروسز انجام دیے جاتے ہیں۔ آدھار کارڈ میں کریکشن کروانا ہو، ووٹر ID کارڈ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پاسپورٹ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پین کارڈ، انکم سرٹیفکیٹ یا کاسٹ سرٹیفکیٹ بنوائیے، بینک اکاؤنٹ کھولیے۔ گورنمنٹ امپلائیز اور پینشنرز کے لیے ہیلتھ کارڈ بھی یہاں بنائے جاتے ہیں۔ اسٹیٹ گورنمنٹ اور سینٹرل گورنمنٹ کی اسکالرشپ کے فارم اور شادی مبارک اسکیم کے فارم بھی آن لائن سبمٹ کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کلر زیروکس، بلیک اینڈ وائٹ زیروکس، پرنٹ آؤٹ اور اسکیننگ وغیرہ انتہائی واجبی داموں میں۔ آن لائن سے متعلق آپ کے کسی بھی مسئلے کا ایک ہی حل، نیو روز انٹرپرائزز، فلک نما، ریتو بازار کے بازو کی گلی میں، 9030127804۔ نیو روز آج کی اسپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔